आदाब अर्ज़ है MCN उर्दू न्यूज़ में आपका खैर मकदम। नाजरीन, मैं हूँ समरीन नाज। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाने से पहले आइए एक नज़र डालते हैं आज की अहम खबरों पर। हेडलाइंस के स्पॉन्सर हैं घरकुल मसाले। रोजमर्रा के खानों को दे वालदा के हाथ का जायका, घरकुल मसाले। कोरोना से होने वाली अमवात की शरह पर काबू पाने के लिए ठोस कार्रवाई की जाए, जिला कलेक्टर सुनील चौहान ने दी मुतालिका इंतजामिया को हिदायत। कोकण व मगरबी महाराष्ट्र के सैलाब ज़दगान की मदद के लिए सियासी जमातें और समाजी तंजीमें आ रही है आगे। मुखय्यर हजरात भी दिल खोल कर रहे हैं मदद। शराब के नशे में बदमस्त एक दोशीज़ा ने सिडको बस स्टैंड पर किया हंगामा। पुलिस के पहुंचते ही दोशीज़ा का रिश्तेदार हुआ वारिद और ड्रामा हुआ खत्म। और शहर में आए दिन हो रहा है चोरी की वारदात में इजाफा। औरंगपुरा जैसे इलाके में मौजूद एक इलेक्ट्रिकल शॉप से सारिक चुरा ले गए 2 लाख रुपये नकद और इलेक्ट्रॉनिक सामान। पुलिस को है सारिकों की तलाश। अब खबरें तफसील से। कोविड से मुतासरा मरीजों की शरह अमवात पर काबू पाने के लिए ठोस इक़दाम उठाए जाएं। ये हिदायत जिला कलेक्टर सुनील चौहान ने मुतालिका अफसरान को दी। वाज़ेह है कि कोरोना की रोकथाम के पेश नज़र आज ज़िला सतह पर एक जायज़ा मीटिंग ज़िला कलेक्टर सुनील चौहान ने तलब की। इस मौके पर उन्होंने हाज़रीन की रहनुमाई करते हुए कहा कि कोरोना की मुमकिना तीसरी लहर के पेश नज़र हेल्थ मशीनरी को मज़ीद मुस्तहकम बनाया जा रहा है। कोरोना के सबब जाबहक होने वालों की अमवात की वजूहात का पता भी लगाया जा चुका है। उन्होंने हिदायत दी कि इन तमाम स्टडीज़ की मदद से हेल्थ इंतज़ामिया ठोस कार्रवाई करे ताकि ज़िले में कोरोना से होने वाली अमवात की शरह पर काबू पाया जा सके। इस मीटिंग में एडिशनल म्यूनसिपल कमिश्नर बीबी निमानी, गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज एंड हॉस्पिटल के डीन डॉक्टर कानन येड़ीकर, सिविल सर्जन डॉक्टर सुंदर कुलकर्णी, RDC संजीव जाधवर, डिप्टी कलेक्टर अप्पा साहिब शिंदे, संगीता सानप, रीता मैत्रीवार, संगीता चौहान, मंदार वैद्य, म्यूनसिपल हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर पारस मंडलेचा, डॉक्टर नीता पाडलकर, टूरिज्म डिपार्टमेंट के डिप्टी डायरेक्टर श्रीमंत हारकर, डॉक्टर लड्डा, डॉक्टर विजय कुमार वाघ और अजय चौधरी भी मौजूद थे। ज़िला कलेक्टर का कहना है कि फ़िलहाल ज़िले में कोरोना से मुतासरा मरीजों की तादाद में कमी आई है, मगर कोरोना का ख़तरा मुकम्मल तौर पर टला नहीं है, लिहाजा शहरियान को चाहिए कि वो एहतियाती तदाबीर पर सख्ती से अमल करें। उन्होंने मुतालिका इंतज़ामिया को हिदायत दी कि पॉजिटिव मरीजों के राब्ते में रहे अफराद को तलाश करें, उनमें कोरोना की जाँच की जाए। रिक्शा ड्राइवर्स, सब्ज़ी फरोशों, दूध का कारोबार करने वालों के अलावा दीगर दुकानदारों और ताजिरों की भी कोरोना की जांच की जाए। म्यूकर माइकोसिस नामी बीमारी के इलाज के लिए दरकार दवाओं के स्टॉक से मुताल्लिक भी इत्मीनान कर लिया जाए। ज़िले में 24 मकामात पर ऑक्सीजन प्लांट कायम किए जा रहे हैं, जिनमें से 4 प्लांट्स का काम मुकम्मल हो चुका है। बकिया प्लांट्स भी जल्द से जल्द कायम कर लिए जाएंगे। इस तरह ज़िला कलेक्टर ने बताया कि माहिरीन के मुताबिक कोरोना की तीसरी लहर में बच्चों के मुतासिर होने का कवी इम्कान बताया जा रहा है, लिहाजा बच्चों को इस वबा से महफूज रखने के लिए भी ठोस कदम उठाए जा रहे हैं। बच्चों के लिए खुसूसी ICU 631 बेड्स तैयार किए जा चुके हैं, जिनमें से 45 बेड्स पर वेंटिलेटर्स की सहूलत भी मुहैया की जा चुकी है। इसके अलावा मजीद 28 वेंटिलेटर्स CSR फंड से मौसूल होने हैं और 300 से ज़ायद डॉक्टर्स को कोरोना से मुतासरा बच्चों के इलाज की तरबियत दी जा चुकी है। नांदेड़ के नायगांव में कोकण व मगरबी महाराष्ट्र के सैलाब ज़दगान की राहत रसानी के लिए राष्ट्रवादी कांग्रेस की जानिब से इमदादी फेरी निकाली गई। रियासत के मज़कूरा इलाकों में पिछले हफ्ते आई वाही तबाही और सैलाब ने यहाँ के बेशतर ख़ानदानों को तबाह कर दिया है और ये लोग निहत्ते व बेआसरा हो चुके हैं। इन सैलाब ज़दगान की इमदाद व राहत के लिए रियासत भर रिलीफ वर्क जारी है। गुज़िश्ता रोज़ नायगांव में राष्ट्रवादी कांग्रेस की जानिब से इमदाद जमा करने के लिए एक मदद फेरी निकाली गई। इस इमदाद फेरी को शहर के तमाम अवाम ने भरपूर ताउन पेश किया। ये इमदाद फेरी नायगांव तालुका राष्ट्रवादी कांग्रेस के सदर भास्कर भिलवंडे, वसंत सुगावे, श्याम चुंडे, गजानन पवार, कैलाश यादव समेत मुतअद्दिद कारकुनान की मौजूदगी में निकाली गई। इस मौके पर राष्ट्रवादी कारकुनान ने ज़्यादा से ज़्यादा राहत जमा करने का अज़्म किया। पश्चिम महाराष्ट्रात संबंध 3-4 जिल्ह्यामध्ये जे पुराचं थैमान निर्माण झालेलं आहे, त्यामध्ये नक्कीच राष्ट्रवादी काँग्रेस पार्टी ही नेहमी राजकारणापेक्षा समाजकारण व समाजसेवेमध्ये ही अग्रेसर असते।
म्हणून सहसा तुम्ही सोशल मीडियावर बघतच असाल की राष्ट्रवादी काँग्रेस पार्टी वेलफेअर फंडातून बऱ्यापैकी मदत होत आहे. त्यात खारीचा वाटा म्हणून आज आपण नायगाव तालुका राष्ट्रवादी काँग्रेस पार्टीतर्फे आज आपण ह्या ठिकाणी नक्कीच आपल्याला जे आपल्या यथायोग्य मदत करता येईल तालुक्याच्या वतीनं ती आपण करण्याचा प्रयत्न करत आहोत. आज आपल्याला नेमकं म्हणता येणार नाही की किती निधी काय देऊ शकतो ते, पण नक्कीच आम्ही सगळ्या संबंध 1-2 दिवसात सगळ्या तालुक्यातून जेवढा निधी जास्तीचा देता येईल तेवढा जास्तीचा निधी आम्ही राष्ट्रवादी काँग्रेस पार्टीच्या वेलफेअर फंडामध्ये जमा करणार आहोत. गुज़िश्ता रोज शराब के नशे में बदमस्त दोशीज़ा को एक शख्स सिडको बस स्टैंड पर छोड़ गया और बाद-ए-ज़ा नशे में चूर दोशीज़ा ने बस स्टैंड पर तूफान बदतमीजी खड़ा कर दिया. मज़कूरा भारतीय स्त्री पर इस कदर नशा हावी था कि वो अपनी खरमस्तियों के दौरान बिल्कुल बेकाबू थी और कह रही थी कि मेरा भाई पुलिस इंस्पेक्टर है, सीपी साहब से मेरी जान पहचान है. इसी दौरान उसने बस स्टैंड के इलाके में मोबाइल से मुसाफिरों की वीडियो शूटिंग लेनी शुरू कर दी. इस दोशीज़ा की हंगामा आराई से मुसाफिरों व तमाशबीनों की भीड़ जमा हो गई. इसके बाद ये लड़की बस स्टैंड के बैतुल खला वाशरूम की जानिब बढ़ी और वहाँ मुतय्यन मुलाजिमीन को धमकाने लगी कि सफाई रखा करें. पुलिस को जब जानकारी हुई तो दामिनी की निर्मला अंभोरे और उनका स्क्वाड वो MIDC पुलिस थाना के बीट मार्शल फौरी सिडको बस स्टैंड पहुँचे. ताहम इसी असना एक नौजवान ने जो ही देखा कि पुलिस आ गई है तो वो मैदान में उतरा और कहा कि ये लड़की उसकी रिश्तेदार है. वो रिक्शा से आया और उसे रिक्शे में बिठाकर चलता बना. इस रिक्शा और 2 व्हीलर के नंबर से जिस नौजवान ने लड़की को सिडको बस स्टैंड लाकर छोड़ा था और कौन उसे ले गया, पुलिस इसकी तलाश करेगी. इस तरह का खुलासा बाद-ए-ज़ा पुलिस ने किया है. ताल्लुका सिल्लोड़ के शेखपुर में ताल्लुका ज़राई ऑफिसर दीपक गवली और सर्कल के ज़राई ऑफिसर प्रमोद दाबके ने कपास की फसल के लिए नुकसानदा बोंड अलाई से बचाव के लिए किसानों की रहनुमाई की. मज़कूरा ज़राई अफसरान की मौजूदगी में यहाँ शेखपुर में बोंड अलाई पर काबू की मुहिम चलाई गई. इस मुतालिक शेखपुर के ज़राई मददगार परवीन सानप ने कहा कि सूरत हाल ये है कि कपास की बोआई को अब 40 से 45 दिन का अरसा हो चुका है और फसल पर इसी दौरानिए में गुलाबी बोंड अलाई देखी जा रही है. इस बोंड अलाई के नुकसान से फसल की हिफाजत के लिए किसानों को चाहिए कि वो पेक्टिनोलियोर का इस्तेमाल करें और कपास के खेत में फसल के कद से 1 फीट ऊंचाई पर कामगंद की खाद लगाएं. इसी तरह बोंड अलाई और बोंडों का रस चूसने वाले कीड़े मकोड़ों से हिफाजत के लिए मनसूबाबंदी व एहतियात करें. इस बात का भी ख्याल रखें कि माहौलियात पर इसके कोई मुज़िर असरात ना हो. इस मौके पर विनायक परदेसी, कृष्णा वाघ, ज़राई मावनीन और अतराफ के किसान मौजूद थे. गुज़िश्ता रोज सिकल थाना एयरपोर्ट पर उस वक्त अफरा तफरी फैल गई जब किसी ने फ़ोन पर इत्तला दी कि एयरपोर्ट के चेक इन एरिया में किसी ने बम रखा है, जिसके बाद वहां मौजूद CISF के जवान पुलिस अमला हरकत में आ गया और बम तलाश करके उसे ज़ायर कर दिया गया. बाद में पता चला कि ये मॉक ड्रिल थी. वाज़ेह रहे कि CISF, पुलिस डिपार्टमेंट, एंटी टेररिस्ट स्क्वाड, बम डिटेक्टिव एंड डिस्पोज में शामिल अफराद व मुलाजिमीन की कारकर्दगी का जायज़ा लेने के लिए अक्सर व बेशतर उनका इम्तिहान लिया जाता है. इसी तरह का एक इम्तिहान चिकल थाना एयरपोर्ट पर लिया गया. 10:10 से 11:10 के दरमियान चिकल थाना एयरपोर्ट पर मॉक ड्रिल का जानलेवा नमूना देखने को मिला, जिसमें CISF के जवान, डॉग स्क्वाड, BDDS अमले के अलावा एयरपोर्ट अथॉरिटी के ज़िम्मेदारान, पुलिस इंतज़ामिया, फायर ब्रिगेड, हेल्थ एम्प्लॉयज़, एयरवेज कंपनियों के मुलाजिमीन, इसी तरह जुमला 107 मुलाजिमीन ने हिस्सा लिया. जैसे ही इंडिगो एयरलाइन कंपनी के दफ्तर को चिकल थाना एयरपोर्ट एरिया के चेक इन एरिया में बम मौजूद होने की इत्तला मिली, वहां भाग दौड़ शुरू हो गई. डॉग स्क्वाड के जरिए तैरानगाह का बारीकी से मुआयना किया गया और एक लावारिस बैग ढूंढ निकाला गया. इसके बाद BDDS में शामिल अफसरान व मुलाजिमीन ने बड़े ही महारत के साथ इस बम को नाकारा बना दिया. CISF के अफसरान ने बताया कि ये मॉक ड्रिल थी और सभी मुतल्लिका मुलाजिमीन की कारकर्दगी पर इत्मीनान का इजहार किया. बारिश के मौसम के सबब शहर में डेंगू, चिकनगुनिया जैसी वबाएं फैलने का खतरा है और मुख्तलिफ इलाकों में इन अमराज के मुश्तबा मरीज देखे जा रहे हैं. इस माह जुलाई में शहर भर 29 मुश्तबा मरीज पाए गए.
دوسری جانب حالانکہ خطرناک و جان لیوا وبا کورونا کی دوسری لہر کے اثرات اب بڑی حد تک کم پڑ جانے سے اس مرض کا زور نہ صرف کم ہو گیا ہے بلکہ ماہرین اسے اب قریب الختم بتلا رہے ہیں۔ بارش کے ایام میں جا بجا جمع ہو جانے والے پانی سے شہر میں ہر سال مچھروں کی پیداوار بڑھ جاتی ہے اور ان مچھروں و جراثیم کے سبب وبائی امراض بھی بڑھ جاتے ہیں جن میں ڈینگو، ملیریا، ٹائیفائیڈ و گیسٹرو جیسے امراض شامل ہیں۔ یوں تو ہر سال شہر کے مختلف محلے ان امراض سے متاثر ہوتے ہیں لیکن اس مرتبہ شہر میں ڈینگو کے مریض زیادہ پائے جا رہے ہیں اور ماہ جنوری سے اب تک 66 افراد ڈینگو سے مشتبہ شکار پائے گئے ہیں جن میں 29 افراد اسی ماہ جولائی میں اس مرض کے مشتبہ مریض دیکھے گئے اور اب کئی سال بعد چکن گنیا کا مرض بھی دکھائی دے رہا ہے۔ ان تمام عوامل کے پیش نظر میونسپل کارپوریشن کا صحت عملہ مستعد ہو چکا ہے اور کام پر لگ گیا ہے۔ مچھروں و جراثیم کی پیداوار اور افزائش روکنے کی غرض سے ابیٹنگ، پھوارنی جیسے مختلف احتیاطی اقدامات شروع کر دیے گئے ہیں۔ شہر کے پڑے گاؤں، ہرسول، ساتارا اور قدیم شہر میں ڈینگو کے مشتبہ مریض زیادہ تر خانگی اسپتالوں میں دیکھے جا رہے ہیں۔ چھترپتی پرتشٹھان کی جانب سے ساتارا میں موجود اہلیہ دیوی ہولکر ویکنٹھ دھام شمشان بھومی میں شجرکاری کی گئی۔ واضح رہے کہ فضائی آلودگی میں اضافے کے سبب ماحولیاتی توازن بگڑنے لگا ہے اور فضا میں آکسیجن کا تناسب تیزی سے کم ہونے لگا ہے، لہٰذا فضائی آلودگی کو کم کرنے کی غرض سے آکسیجن پیدا کرنے والے پودوں کی شجرکاری پر زور دیا جا رہا ہے، جس کے تحت چھترپتی پرتشٹھان کی جانب سے ساتارا میں موجود اہلیہ دیوی ہولکر ویکنٹھ شمشان بھومی میں بڑ، پیپل، املی، پلس کے 101 پودے لگائے گئے۔ اس موقع پر سنگھرش سمیتی کے سومیناتھ شیرانے، کرن نروڑے، دیوی داس جھریکر، راجو دسپوتے، گنیش سولٹ، رمیش تھورات، ஞானேశ్வர் نروڑے، عتیق پٹیل، دتا نروڑے اور مامڑے بھی موجود تھے۔ میونسپل کارپوریشن میں پہلے ہی اسٹاف کی کمی ہے مگر اے ایم سی کے 7 ملازمین آج ریٹائر ہو گئے جنہیں متعلقہ محکمے کی جانب سے پرتپاک استقبالیہ دیا گیا۔ ناظرین، میونسپل کارپوریشن میں اسٹاف کی کمی کے سبب پہلے ہی یہاں کا کام کاج بڑے پیمانے پر متاثر ہو رہا ہے مگر قوانین کے مطابق ملازمت کی میعاد مکمل ہو جانے کے بعد ملازمین کو سبکدوش ہونا ہی پڑتا ہے۔ گزشتہ ماہ 21 افسران و ملازمین اپنی نوکری کی میعاد پوری ہو جانے کے بعد ریٹائر ہو گئے۔ یہ اور بات ہے کہ ان میں سے چند افسران کو میونسپل ایڈمنسٹریٹر نے اپنے اختیارات کا استعمال کرتے ہوئے ایکسٹینشن دے دیا۔ 31 جولائی کو مزید 7 ملازمین ریٹائر ہونے جا رہے ہیں۔ چونکہ 31 جولائی کو سنیچر کی عام تعطیل ہونے کے سبب متعلقہ شعبوں کے ذمہ داران نے انہیں پرتپاک وداعیہ دیا۔ 31 جولائی کو ریٹائر ہونے والوں میں وارڈ آفیسر سی ایم ابھنگ، سب اوورسیئر ڈی ایم شاہ بورواڑ، وارڈ آفیسر سنجے جکل، سینئر کلرک گنیش چاکوتے، ڈرائیور رحمان شاہ عیسیٰ شاہ، ہیلتھ انسپکٹر اشوک کاملے، ہیلتھ انسپکٹر شیخ محمد یونس شامل ہیں۔ شعبہ صحت کے ریٹائر ہونے والے ملازمین شیخ محمد یونس اور اشوک کاملے کا میونسپل ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر پارس منڈلیچا اور ڈاکٹر نیتا پاڈلکر کے ہاتھوں استقبال کیا گیا۔ اس موقع پر ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے افسران و ملازمین موجود تھے جبکہ ایڈیشنل میونسپل کمشنر رویندر نکم نے وارڈ آفیسر سی ایم ابھنگ اور سنجے جکل کو وداعیہ دیا۔ اس موقع پر اے ڈی ٹی پی جینت کھروڑکر، اسسٹنٹ کمشنر سنتوش ٹھینگڑے، گھن کچرا پروجیکٹ چیف نند کشور بھومبے، وارڈ آفیسر سنجے سروڑکر، شیخ جمیل، سیکشنل انجینئر سہاش جوشی، وارڈ آفیسر ایس جی جرارے، سنجے رگڑے اور دیگر موجود تھے۔ پھلمری کے شیوسینا تعلقہ پرمکھ کی جانب سے متوفی کسان کے بے سہارا خاندان کو راحت پہنچائی گئی۔ ناظرین، ملک کی ریڑھ کی ہڈی اور انّداتا کہلانے والے کسان کو ہی اکثر مختلف آسمانی، سلطانی آفات اور مشکل گھڑیوں میں گھرا دیکھا جاتا ہے۔ کبھی اسے خشک سالی کا سامنا ہوتا ہے تو کبھی گیلے قحط کا بھی بروقت بارش نہ ہونے سے تو کبھی ضرورت سے بے تحاشا زیادہ بارش سے اس کی فصلیں تباہ ہو جاتی ہے، وہ دیوالیہ ہو جاتا ہے، بینکوں اور ساہوکاروں کے قرض کے بوجھ تلے دب جاتا ہے اور کبھی اس قدر تنگ حال ہو جاتا ہے کہ وہ دل برداشتہ ہو کر اپنے بیوی، بچوں اور گھر بار و عزیز و اقارب کو روتا بلکتا چھوڑ کر خودکشی کر کے خود ہی زندگی سے کنارہ کر لیتا ہے۔ ماضی قریب میں ملک بھر میں ہزاروں کسانوں کی خودکشی ہماری تاریخ پر ایک سیاہ داغ ہے۔ خودکشی کے متوفی کسان کے خاندان کے آنسو پوچھتے ہوئے حکومت کچھ تٹ پنجی مدد کرتی ہے
لیکن سماج کے کچھ بیدار الذہن اور انسانیت دوست ادارے و NGOs اور کچھ افراد ان کسانوں سے سچی ہمدردی دکھاتے ہوئے ان کے خاندانوں کے زخموں پر مرہم لگاتے ہیں اور انہیں دوبارہ سماج میں کھڑا کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ شیو سینا پرمکھ آجہانی بال ٹھاکرے کی ہدایت پر 80% سماج کارن اور 20% راج کارن پر عمل کرتے ہوئے پھلمری کے شیو سینا کے تعلقہ پرمکھ اور ضلع پریشد کے سابق صدر راجندر ٹھومرے نے تعلقے کے مضافات لاہانی واڑے کے وٹھوبا شنکر لاہانی کے مجبور و لاچار خاندان کو 20,000 نقد رقم بھی عطا کی اور انہیں فوری بینک و سوسائٹی کے بڑے قرضوں سے بے باقی دلوا کر باضابطہ بے باقی و ناحرکت سرٹیفکیٹ دلوائے۔ آیا رہے کہ مذکورہ کسان 2009 میں فوت ہو گیا تھا، جبکہ اس کے 4 لڑکوں میں سے ایک نے پھانسی لے کر خودکشی کر لی اور دوسرے کی دوران علاج موت ہو چکی تھی۔ आमच्यावर कर्ज असल्यामुळे आम्हाला कुठलेही कामं आमचे बँकेचे सरकारी होत नव्हते, कर्ज भेटत नव्हतं। त्याच्यामुळं आमचे कामं व्हायचे नाही, कारण आमच्या घरातले वडील वारले, त्यांच्या नावावर शेती होती आणि त्यांचे मुलं पण वारले 2, एकाने आत्महत्या केली, एकाने ऑपरेशन करता वारले आणि त्याच्यामुळं मग आम्हाला वाटी भेटत नव्हती आणि कुठलंही कर्ज भेटत नव्हतं। त्याच्यामुळं मग आम्ही यांच्याकडं आलो, आम्हाला फोन केला त्यांनी, या म्हणून तुम्ही तिकडं काही सांगा तुमचं काय तर। मग आम्ही आलो पाल गावामध्ये सोसायटीमध्ये, तिथे ठोंबरे साहेब आले, चेअरमन पालचे। त्यांना आम्ही सांगितलं आमच्यावर कर्ज आहे, आम्हाला बेबाकी भेटत नाही, कर्ज भेटत नाही। मग त्यांनी आमची सोसायटी ते म्हणले आम्ही भरून टाकू। ठोंबरे साहेब 20,000 सोसायटी त्यांनी आमची भरली। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के जिला सदर विजय साळवे ने औरंगाबाद सेंटर के जिला सदर की हैसियत से फेरोज कलीम कुरैशी को नामजद किया। इस ज़िम्मन में उन्हें नामजदगी लेटर दिया गया। वाज़ेह रहे कि राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी को मुस्तहकम बनाने की गर्ज से NCP के शहर सदर विजय साळवे ने फेरोज कलीम कुरैशी का नाम औरंगाबाद सेंटर के ज़िला सदर की हैसियत से नामजद किया और उनका पुरतपाक इस्तकबाल करते हुए उन्हें मशवरा दिया कि अवामी मसाइल हल करने के लिए ठोस इक़दामात उठाएं, मज़लूमों को इंसाफ दिलाएं और हुकूमत की जानिब से चलाई जाने वाली सभी स्कीमात हर ज़रूरतमंद तक पहुँचाने की कोशिश करें। इस मौके पर NCP के नायब शहर सदर शेख रफ़ीक, अलीमुद्दीन खान, मुख्तार खान, मिर्ज़ा हामिद बेग, परवीन लक्ष्मण पवार, अतुल राउत, साबिक कॉर्पोरेटर राहुल सोनोने, अंकुश यादव, शेर खान, उबैद इनामदार और दिगर बड़ी तादाद में मौजूद थे। नाजरीन, ये खबर लापरवाह वालिदैन को चौंकाने के लिए काफ़ी है कि वो खबरदार हो जाए। कमसिन लड़कियों दोशीज़ाओं के घर से भाग जाने के तनासुब में इजाफा हो गया है। पिछले 6 माह में 1-2 नहीं जुमला 61 लड़कियां घरों से भाग खड़ी हुई हैं। नाम नेहाद नई तहजीब और आज़ाद ख़याली व अखलाक़ी बेराहरवी के कड़वे कसीले फल इंसानी माशरा चक रहा है, चाहे वो उर्यानियत का तूफ़ान हो, नई नस्ल की बेराहरवी हो या फिर फहाशियत का तूफ़ान हो। यही वजह है कि आज लड़के व लड़कियां अपनी तहजीब और ख़ानदानी शराफत को बाजू रख कर इस राह पर बहुत दूर निकल चुके हैं। शाख नाजुक पे बने इन आशियानों का अंजाम तो बहरहाल नापायदार ही है। पिछले कुछ अरसे से नाबालिग व कमसिन लड़कियों के अपने घरों से भाग जाने की वारदात में बेपनाह इजाफा हो चुका है, जो वालिदैन और अहले ख़ानदान के लिए एक लम्हा फ़िक्र है। गुज़िश्ता साल औरंगाबाद पुलिस कमिश्नरेट की हुदूद से 1 जनवरी ta 31 दिसंबर 2020 के दौरानिए में घर से भागने वाली लड़कियों के आदाद व शुमार 95 थे, जिनमें 92 लड़कियों को पुलिस ने दोबारा उनके वालिदैन तक पहुँचाया। इस साल के आदाद व शुमार भी बड़े ही चौंकाने वाले हैं। 1 जनवरी 2021 से 30 जून तक की 6 माह में 61 लड़कियां घरों से भागी थीं और पुलिस ने 54 को वापस ढूंढ निकाला और मज़ीद 7 लड़कियों को तलाश कर रही है। वालिदैन व सरपरस्तों को चाहिए कि वह अपनी तरबियत की खामियों को दूर करें। इस मामले में हफ्ज़े मा तक़द्दुम के जो भी इक़दामात मुमकिन हो करें कि नई नस्ल को आला अखलाक़ी इक़दार की पासदारी सिखाई जा सके। SBI बैंक के मुख्तलिफ ATM सेंटर्स पर मौजूद मशीनों में हार्डवेयर के जरिए तकनीकी खराबी पैदा करके 13,92,000 रुपयों का सरखा करने वाले 3 शातिर नक्सलियों को साइबर पुलिस नागपुर जेल से औरंगाबाद ले आई, जिन्हें फाजिल अदालत ने 4 अगस्त तक पुलिस कस्टडी में रखने का हुक्म दिया है। गिरफ्तार शुदा मुलजिमीन के नाम इकबाल खान पंची,
انیس خان، غفور احمد اور محمد طالب عمر بتائے جا رہے ہیں۔ پولیس ذرائع کے مطابق SBI بینک کے آلٹرنیٹ چینل مینیجر سہاس دگمبر کلکرنی نے 10 جون کو شکایت درج کروائی تھی کہ وہ جب ڈیوٹی پر تھے انہیں SBI بینک کے ہرسول ٹاؤن سینٹر، سمرتھ نگر، PBB، امرپریت ہوٹل چوک اور مالی واڑہ برانچ سے فون کال موصول ہوئے تھے کہ انہوں نے ایڈمن سلپ کے مطابق فزیکل کیش کم کیوں بھری ہے، جس پر انہوں نے تحقیقات کی تو پتہ چلا کہ بینک کے ATM مشینوں میں ATM لاگ میں آٹو ریورس ہوا ہے اور کسی نے ATM مشین کے ہارڈ ویئر کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کی، جس کے بعد انہوں نے ہرسول ٹاؤن سینٹر، سمرتھ نگر، PBB، امرپریت چوک اور مالی واڑہ کے ATM سینٹر پر نصب کیے خفیہ کیمروں کا فوٹیج چیک کیا تو پتہ چلا کہ ان ملزمین نے ہارڈ ویئر کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کر کے 13,92,000 روپے ATM مشینوں سے اڑا لیے۔ یہ معاملہ سائبر پولیس اسٹیشن میں درج کیا گیا تھا۔ سائبر پولیس ان ملزمین کو ناگپور کی جیل سے اورنگ آباد لے آئی، جنہیں کورٹ میں حاضر کیا گیا اور فاضل عدالت نے انہیں 4 اگست تک پولیس کسٹڈی میں رکھنے کا حکم دیا۔ شہر میں چوری کی واردات میں آئے دن اضافہ ہونے لگا ہے اور شہریان میں بے چینی پائی جا رہی ہے۔ ایک روز قبل سڑکو علاقے میں نقب زنی کی واردات کے بعد اب گزشتہ شب اورنگ پورے میں ایک دکان وینکٹیش الیکٹریکل سے صارف 1.5 تا 2 لاکھ روپے مالیت کا سامان اڑا لے گئے۔ پولیس ذرائع سے ملی اطلاع کے مطابق سنتوش جیتلیہ نامی شخص کی اورنگ پورہ علاقے میں وینکٹیش الیکٹریکلز نامی الیکٹرانک اشیاء کی ہول سیل دکان ہے۔ گزشتہ روز وہ 4 بجے اپنی دکان بند کر کے گھر چلے گئے۔ رات تقریباً 2 بجے کے قریب نامعلوم چور شٹر کا قفل توڑ کر دکان میں داخل ہو گئے۔ دکان میں اندھیرا تھا، اس لیے ان لوگوں نے اپنے ساتھ لائے کاغذات جلا کر وہاں روشنی کی اور اسی روشنی میں تجوری تلاش کی اور اسی میں رکھے 1.5 تا 2 لاکھ روپے پر ہاتھ صاف کر دیا۔ اس طرح دکان میں موجود الیکٹرانک اشیاء لے کر فرار ہو گئے۔ آج صبح 9 بجے اسی عمارت میں موجود ہوٹل کے مالک نے وینکٹیش الیکٹریکلز کا شٹر کھلا دیکھا تو انہوں نے جیتلیہ سے رابطہ کیا اور انہیں دکان کا شٹر کھلا ہونے کی اطلاع دی، جس پر جیتلیہ فوری اپنی دکان پر پہنچے اور اس واردات کی خبر پولیس کو دی۔ سٹی چوک پولیس اسٹیشن کا دستہ وہاں پہنچا اور تحقیقات شروع کی تو پتہ چلا کہ شاطر چوروں نے واردات انجام دینے سے قبل وہاں لگے CCTV کیمروں کا رخ دوسری طرف کر دیا تاکہ ان کی تصاویر کیمرے میں قید نہ ہو سکے۔ خبریں ختم کرنے سے پہلے آئیے ایک بار پھر نظر ڈالتے ہیں آج کی اہم خبروں پر۔ ہیڈ لائنز کے اسپانسر ہیں گھرکل مسالے، روزمرہ کے کھانوں کو دے والدہ کے ہاتھ کا ذائقہ، گھرکل مسالے۔ کورونا سے ہونے والی اموات کی شرح پر قابو پانے کے لیے ٹھوس کارروائی کی جائے، ضلع کلکٹر سنیل چوہان نے دی متعلقہ انتظامیہ کو ہدایت۔ کوکم و مغربی مہاراشٹر کے سیلاب زدگان کی مدد کے لیے سیاسی جماعتیں اور سماجی تنظیمیں آ رہی ہے آگے، مخیر حضرات بھی دل کھول کر رہے ہیں مدد۔ شراب کے نشے میں بدمست ایک دوشیزہ نے سڑکو بس اسٹینڈ پر کیا ہنگامہ، پولیس کے پہنچتے ہی دوشیزہ کا رشتہ دار ہوا وارد اور ڈرامہ ہوا ختم۔ اور شہر میں آئے دن ہو رہا ہے چوری کی واردات میں اضافہ، اورنگ پورہ جیسے علاقے میں موجود ایک الیکٹریکل شاپ سے سارق چرا لے گئے 2 لاکھ روپے نقد اور الیکٹرانک سامان، پولیس کو ہے سارقوں کی تلاش۔ اسی کے ساتھ MCN اردو نیوز اب یہی ختم ہوتی ہے، کل پھر ملاقات ہوگی کچھ اور خبروں کے ساتھ، تب تک کے لیے میں سمیناز آپ سے اجازت چاہتی ہوں، خدا حافظ۔